बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ततारी मंगोलिया के रहने वाले लोग थे। ये बड़े जहल और खूनख्वार थे। इन्हें किसी बंदे पर भी रहम नहीं आता था। ख़ास तौर पर ये मुसलमानों के काफ़ी खिलाफ थे। इनका जो सरदार था वो चंगेज़ खान था। चंगेज़ खान को शाहाना ज़िंदगी जीने का काफ़ी शौक़ था। ये बड़ा जालिम जाबिर शख्स था। इसने अपनी फ़ौज को इसीलिए ही तैयार किया हुआ था कि ये दूसरे मुल्कों में जाकर तबाहियाँ मचाए। इनके जुल्म सितम के किस्से आज भी तारीख में भरे पड़े हैं। इन्होंने काफ़ी मुल्कों में जाकर लोगों को दुनिया से रुखसत कर दिया। ये मुसलमानों के मुख्तलिफ शहरों पर जाकर कब्ज़ा कर लेते थे। वहाँ पर जाकर ये खून की नदियाँ बहा देते थे। हर तरफ ततारियों का दौर चल रहा था। इनकी फ़ौज दूसरे मुल्कों में जाकर तबाहियाँ मचा रही थी। ये लोगों को उनके मुल्क में जाकर दर बदर कर रहे थे। लोग अपने घरों को छोड़कर दूर दराज अपनी जान बचाकर भाग जाते थे। इसी दौरान ततारी फतवात करते हुए एक ऐसे शहर आ पहुंचे जिसका नाम दरबंद था। यहाँ पर काफ़ी मुसलमान लोग रहते थे। जब मुसलमान लोगों को पता चला कि ततारी फौज हम पर हमला करने आ रही है तो ये अपनी जान बचाने के लिए शहर से भागने लगे। कुछ ही देर में पूरे का पूरा शहर वीरान हो गया। ततारी फौज ने जब आकर देखा तो पूरा शहर वीरान पड़ा था। ततारी फौज की कमांड शहजादे के हाथ में थी। इसने अपने सिपाहियों से पूछा कि क्या पूरे का पूरा शहर खाली हो चुका है। तो इन्होंने इलाके का मुकम्मल मुआयना किया तो इन्हें मालूम हुआ कि दो बंदे इस शहर के अंदर मौजूद हैं और वो मस्जिद के अंदर बैठे हुए हैं। सिपाहियों ने आकर शहजादे को बताया कि दो बंदे मस्जिद के अंदर इबादत में बैठे हुए हैं। अब आप बताएं उनका क्या करें। शहजादे ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इन दोनों बंदों को पकड़कर मेरे पास ले आओ। उसी वक्त सिपाही मस्जिद के अंदर आ गए। यहाँ पर आकर इन्होंने बुजुर्ग और इनके खलीफा को बेड़ियां लगाईं। बेड़ियां लगाकर ये इनको शहजादे के पास ले आए। इन बुजुर्ग का नाम हजरत सैयद अहमद दरबंदी रहमतुल्लाह अलैह था। जब इनको पकड़कर शहजादे के सामने लाया गया तो शहजादे ने बुजुर्ग से कहा कि हमारे डर की वजह से पूरे का पूरा शहर खाली हो चुका है। अब यहाँ पर कोई बंदा बाकी नहीं बचा है सिवाय आप दो लोगों के। अब आपको ये भी पता था कि हमने आपके शहर को फतह कर लिया है, पर आप दोनों यहाँ पर मस्जिद में बेखौफ बैठे थे। इसमें आपकी क्या हिकमत अमली थी। बुजुर्ग ने जवाब दिया कि मुझे पता था आपकी फौज आ रही है और पूरे का पूरा शहर वीरान हो चुका है सिवाय हम दोनों के। शहजादे ने कहा कि फिर आप यहाँ से क्यों नहीं भागे। बुजुर्ग ने शहजादे को जवाब दिया कि हम अल्लाह ताला के घर के अंदर बैठे हुए थे। अल्लाह ताला के घर से हमें कोई नहीं निकाल सकता। शहजादे ने कहा कि तुम कैसी बात कर रहे हो। हमने तुम्हें मस्जिद से बाहर निकाल दिया है, तुम्हें बेड़ियां पहना दी हैं और तुम अब मेरे सामने खड़े हो। अब जबकि तुम मेरे मुजरिम हो फिर भी तुम ऐसी बातें कर रहे हो। आप रहमतुल्लाह अलैह ने शहजादे से फरमाया कि ये बेड़ियां क्या चीज़ हैं। आपने उसी वक्त अल्लाह पुकारा तो बेड़ियां टूटकर ज़मीन पर जा गिरीं। जब शहजादे ने आपका ये अमल देखा तो इसकी दिल पर आपकी हैबत बैठ गई। शहजादे ने उसी वक्त अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इन दोनों मुसलमानों को इस शहर के अंदर रहने दिया जाए। फिर आपको इस शहर के अंदर रहने दिया गया। आप इस शहर के अंदर रहकर इस्लाम पर अमल करते रहे। यही ततारी शहजादा कभी कभार आपसे खुफिया मुलाकात करने के लिए भी आया करता था। अल्लाह ताला ने नूर फरासत से हजरत अहमद दरबंदी रहमतुल्लाह अलैह को बता दिया कि ऐसा वक्त आएगा जब यह शहजादा पूरे मुल्क का हुक्मरान बन जाएगा। चुनाचे जब ततारी शहजादा आप रहमतुल्लाह अलैह के पास मुलाकात करने के लिए आया तो आपने शहजादे से फरमाया कि तुम मुसलमान हो जाओ। शहजादा आप रहमतुल्लाह अलैह से कहने लगा कि अगर मैं मुसलमान हो जाऊंगा तो मुझे कत्ल कर दिया जाएगा और मैं मुसलमान हो भी जाऊं तो मुझे ये बात खुफिया रखना पड़ेगी, इसलिए मैं खुल्लम खुला ऐलान नहीं कर सकता। आप रहमतुल्लाह अलैह ने ततारी शहजादे से फरमाया कि चलो ठीक है, तुम अपने मुसलमान होने का ऐलान उस वक्त करना जब तुम इस मुल्क के हुक्मरान बन जाओ। ततारी शहजादा कहने लगा कि क्या मैं इस मुल्क का हुक्मरान बनूंगा। आपने फरमाया कि हाँ, मेरे बातिन का नूर बताता है कि तुम एक दिन इस मुल्क के हुक्मरान बनोगे।
اور اس پورے ملک پر تمہاری حکمرانی ہوگی، اس ملک پر تمہارا ہی حکم چلے گا، تب تم اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دینا۔ شہزادے نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے وعدہ کر لیا کہ جب میں حکمران بن جاؤں گا تو اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دوں گا۔ دن گزرتے گئے، پتہ نہیں چلا۔ اللہ کی قدرت سے 30 سال گزرنے کے بعد اس شہزادے کو حکمرانی ملی۔ اس نے اپنا وعدہ مکمل کیا اور اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا۔ اس مسلمان بادشاہ کی حکمرانی کی وجہ سے اسلام کافی تیزی سے پھیلنے لگا اور اس کی وجہ سے کافی فتوحات ملنے لگی۔ ایک بار ترکیوں نے ارادہ کیا کہ ہم مسجد نبوی کی تعمیر کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے اپنی وسیع ریاست کے اندر اعلان کر دیا کہ ہمیں عمارت سازی سے متعلق فنون ماہرین درکار ہیں۔ جیسے اعلان ہوا، لوگوں کو معلوم ہوتا گیا کہ مسجد نبوی کے لیے بندے ضرورت ہیں، تو فن ماہرین لوگوں نے اپنا حصہ ڈالنا شروع کر دیا۔ سلطان کے حکم کے مطابق استنبول کے باہر ایک شہر بسایا گیا۔ وہاں پر ماہرین کو الگ الگ عمارتوں میں رکھا گیا۔ اس کے بعد عقیدت اور حیرت کا ایسا دور شروع ہوا جس کی مثال تاریخ کے اندر کہیں اور نہیں ملتی۔ اس کے بعد خلیفہ وقت، جو کہ اس وقت کے سب سے بڑے فرما روا تھے، انہوں نے ان سب لوگوں کے پاس آ کر ملاقات کی اور الگ الگ شعبہ ماہرین سے کہا کہ آپ لوگ اپنے ذہین ترین بچے کو اپنے فن میں ماہر بنا دیں۔ آپ کے اس بچے کو ترک حکومت حافظ قرآن اور شاہ سوار بنائے گی اور آپ کے جتنے بھی خرچے ہوں گے وہ بھی ترک حکومت اٹھائے گی۔ دنیا کا یہ عجیب و غریب منصوبہ اپنے عروج پر چلتا رہا۔ آخر کار 25 سال بعد جو بچے تھے وہ بڑے ہو کر ان کی ایک ایسی جماعت تیار ہو چکی تھی جو کہ پوری طرح سے اسلامی طور پر رونما تھے، اور یہ ہر بندہ اپنے شعبے میں ماہر تھا اور ساتھ ہی حافظ قرآن بھی تھا۔ یہ سب اچھی طرح سے اسلام پر پیروی کرنے والے بن چکے تھے۔ ان سب لوگوں کی تعداد 500 تک تھی۔ اسی دوران ترکیوں کو پہاڑوں کی نئی کانیں مل گئیں۔ پھر انہوں نے جنگلوں سے لکڑیاں اکٹھی کرائیں۔ کچھ دنوں تک سارے انتظامات مکمل ہو گئے۔ ادب کا یہ عالم تھا۔ شور کی وجہ سے ایک الگ بستی بسائی گئی تاکہ مدینہ منورہ کا ماحول ناخوشگوار نہ ہو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ادب کی وجہ سے کسی پتھر کے اندر ترمیم کرنا ہوتی تو اسے واپس اسی شہر بھجوایا جاتا تھا اور اس کی ترمیم کر کے دوبارہ بھیجا جاتا تھا تاکہ اس کے شور کی آواز مدینے میں نہ ہو۔ ان سب لوگوں کو حکم دیا گیا تھا کہ کام کرنے کے دوران باوضو رہیں اور ساتھ ہی قرآن پاک اور درود شریف کا ورد کرتے رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجر مبارک کی جالی کو کپڑوں سے لپیٹ دیا گیا تاکہ باہر سے گرد و غبار اٹھ کر اندر نہ چلا جائے، اور ساتھ ہی ریاض الجنہ میں ستون لگائے گئے تاکہ روزہ مبارک پر مٹی نہ گرے۔ یہ کام مسلسل 15 سال تک چلتا رہا۔ عالم تاریخ گواہ ہے کہ ایسی محبت اور عقیدت سے کام کبھی بھی نہ ہوا تھا اور نہ ہی کبھی ہوگا۔ یہ وہ عقیدت مند لوگ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیار کرتے تھے، اور انہوں نے مدینہ پاک کا سارا کام باخوشی مکمل کیا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔